बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा भाई 40 साल का हो गया था, मगर शादी के नाम से ही धूल भागता बिलाखिर अब मान गया, लेकिन शर्त रखी कि शादी वाले दिन वो सहरा बांध कर बैठेगा और सिर्फ दुल्हन अलग कमरे में उसका चेहरा देखेगी। बात अजीब तो थी, पर हमने ये बात मान ली। लेकिन निकाह के बाद भाभी चिल्लाती हुई कमरे से भाग गई। जो ही मैंने कमरे में कदम रखा तो रूह लरस गई, क्योंकि वहाँ तो भाई की शादी की उम्र हो गई थी, लेकिन वो शादी नहीं करता था। फिर बिलाखिर माँ ने उसे अपनी जान के वास्ते दिए तो वो शादी के लिए मान गया, लेकिन कहने लगा कि चेहरे पर सेहरा बांध कर रखूँगा, सिर्फ लड़की ही मुझे शादी के दिन देखेगी। हमने कहा ठीक है, जैसा तुम कहते हो वैसा ही होगा। शादी करवा दी, लेकिन मेरा भाई शादी के बाद मेरी भाभी के कमरे में नहीं जाता था। कभी कोई बहाना बना देता तो कभी कोई। एक दिन ज़बरदस्ती हम सब घर वालों ने प्लान बनाकर उसे कमरे में भेजा और भाभी को भी फिर से दुल्हन बना दिया कि आज आप अच्छे से तैयार हो जाइए। लेकिन जैसे ही भाई कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी भाभी चीखें मारती हुई बाहर निकल आई। कि जब मैं कमरे में गई तो हैरान रह गई, क्योंकि सामने तो मेरा भाई ही खड़ा था, मगर भाभी उससे बात नहीं कर रही थी और बुरी तरह चिल्ला रही थी। मैंने भाभी से कहा कि क्या बात है, क्या हो गया है आपको? ये भाई ही तो है, आप इनसे क्यों दूर भाग रही हैं? तो मेरी भाभी ने मुझे एक ऐसी बात बताई कि मैं हैरान रह गई। भाभी ने कहा, ये तुम्हारा भाई है तो फिर वो कौन? सुबह होते ही मेरी माँ की ज़ुबान पर एक ही बात होती कि कमाल शादी कर ले, तुझे रब का वास्ता है शादी कर ले। तो शादी क्यों नहीं करता? तेरी माँ कब तक काम करेगी? ये तेरी बहन तो पढ़ाइयों में लगी है, सुबह जाती है 4 बजे आती है, आकर कहती है कि मैं थक गई हूँ, अब मुझसे कुछ नहीं होता, मेरे अगले दिन का काम है। अपनी माँ के लिए एक दुल्हन तो ले दे, कम से कम दिन भर मेरे साथ काम भी करवाएगी, मेरे साथ बातें भी करेगी। फिर घर में पोते पोतियाँ भी तो आएंगे, मेरी अम्मी पोतियाँ भी तो आएंगे। मेरी अम्मी का रोज़ ही ये लेक्चर होता, वो रोज़ इस तरह की बातें करती थी। अल्लाह ने हमें एक ही भाई दिया था, वो भी ऐसा जो शादी नहीं करना चाहता था। मेरी एक और बहन भी थी जिसकी शादी हो चुकी थी, वो अपने घर की हो गई थी, उसके 4 बच्चे भी हो गए थे, वो भी मेरे भाई से छोटी थी। मेरा भाई खुद 40 साल का हो गया था। मेरी माँ का कहना था कि मर्द 40 साल का हो जाए, फिर उसके बाद अगर शादी ना करे तो समझो उसकी शादी की उम्र बीत जाती है, और तेरे भाई के साथ भी यही हो रहा है। भाई से 3 दफ़े पूछा कि किसी को पसंद करते हो या किसी की याद में मजनू तो नहीं बन गए? तो इनका कहना था, मेरी ज़िंदगी में कोई भी नहीं और मैं किसी को आने भी नहीं देना चाहता, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। मेरे बाबा भी थे, लेकिन वो काम नहीं करते थे। मेरे भाई ही हमारे लिए पैसा कमाता, लेकिन उस पर इतना बोझ नहीं था कि वो इसी सब में लगा रहे। अब मैंने उससे कहा कि वो अपने बारे में भी सोच सके, लेकिन मेरा भाई शादी के लिए मानता ही नहीं था। फिर एक दिन अम्मी बेहोश हो गई, उनको अस्पताल ले गए। वो बेहोशी में भी यही कह रही थी, मेरा बेटा मेरी बात नहीं मानता। डॉक्टर ने कहा, इनका बेटा कौन है, ज़रा इसे बुलाओ। डॉक्टर ने मेरे भाई को बातें सुनाई, कहा कि तुम्हारी माँ की ये हालत हो गई है, कौन सी बात नहीं मान रहे तुम अपनी माँ की? अगर अपनी माँ की ज़िंदगी चाहते हो तो इनको कोई टेंशन नहीं देनी और इनकी बात मान लो। लेकिन उसके बाद भी मेरे भाई पर कोई ख़ास असर नहीं पड़ा। पर एक हफ़्ते बाद उसने एक ऐसी बात कही कि हम सब हैरान रह गए। उसने कहा, आप जिससे मेरी शादी करवाएंगे मैं शादी कर लूँगा, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं। मेरी माँ ने कहा, जो भी है तो हमें बता दे। मेरी माँ को लगा शायद वो ये कहेगा कि लड़की इस तरह की होनी चाहिए, उस तरह की होनी चाहिए, मगर मेरे भाई ने हमारे सामने 3 बहुत ही अजीब किस्म की शर्तें रखीं। उसने कहा, अगर मेरी एक भी शर्त से आप लोगों ने इनकार किया तो मैं शादी नहीं करूँगा, मुझसे कोई भी शादी नहीं करूँगा, मुझसे कोई भी सवाल ना किया जाए। हम सब मुतवज्जे बैठे थे। हमने भाई से कहा, ठीक है बताओ तुम्हारी क्या शर्तें हैं? तो कहने लगा, मेरी सबसे पहली शर्त ये है कि रिश्ता तय होने से रुखसती तक मैं अपना चेहरा अपनी बीवी के अलावा और किसी को नहीं दिखाऊंगा। शादी के दौरान भी सेहरा पहन कर रखूँगा, सिर्फ मेरी बीवी ही शादी के बाद मेरा चेहरा देखेगी। मेरी माँ फ़ौरन बोली, ये किस किस्म की शर्त है? तुम क्या लड़की के अलावा सबसे अपना चेहरा छुपाओगे? हमारे ख़ानदान में रस्म है कि लड़की को घूंघट करवाया जाता है, मगर दूल्हा के साथ तो ऐसी कोई रस्म आजकल नहीं करता। मेरा भाई उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, जब आप मेरी पहली बात ही नहीं मान रही तो फिर मैंने शादी करनी ही नहीं। मेरी माँ ने कहा, चलो ठीक है, मान ली तुम्हारी बात, आगे बताओ क्या बात है? मेरी माँ ने मेरी तरफ देखा, मुझे इशारा किया
کیا کچھ بھی نہ بولنا بڑی مشکل سے یہ مانا ہے، یہ نہ ہو کہ پھر سے بدل جائے۔ میرے بھائی نے کہا میری دوسری شرط یہ ہے کہ میں اپنی بیوی کو اوپر والے کمرے میں رکھوں گا، جس کمرے کا راستہ پچھلی گلی سے بھی جاتا تھا۔ سیڑھی بنی ہوئی تھی جو اوپر کی طرف جاتی تھی۔ میری ماں پھر بول اٹھی اور کہنے لگی وہ کمرہ تو بہت چھوٹا اور بہت گندا ہے، وہاں پر تو میری بہو کو رکھے گا، میری اکلوتی بہو ہے، وہ بھی اس برساتی میں رہے گی، یہ بھلا کیا بات ہوئی؟ میں نے اپنی امی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ دیا۔ میرے بھائی نے کہا کہ تمہاری بہو کو وہاں رکھوں گا تو پہلے اس کمرے کو تھوڑا سا ٹھیک بھی تو کرواؤں گا نا، لیکن وہیں پر رکھوں گا۔ اس بات کو یہ مت سمجھنا کہ ہم الگ ہو رہے ہیں، بس میری بیوی اس کمرے میں رہے گی، باقی آپ اس سے سارے گھر کے کام کرواؤ، گھر میں ایک ہی ہانڈی پکے گی جو سب کھائیں گے، میں الگ نہیں ہو رہا، بس میری بیوی اس کمرے میں رہے گی۔ میری ماں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ پھر میری ماں نے کہا اب یہ بھی بتا دو تمہاری تیسری اور آخری شرط کیا ہے؟ کہنے لگا میری تیسری اور آخری شرط یہی ہے کہ مجھ سے کوئی سوال نہ کیا جائے، شادی کے بعد میں اپنے طریقے سے رہوں گا، لیں گے کہ کس ٹائم آتے ہو کس ٹائم جاتے ہو۔ اس بات پر میری ماں ہنس دی اور کہنے لگی اب ہم تم سے سوال نہیں کریں گے، سوال تم سے تمہاری بیوی ہی کرے گی، بیویاں تو بڑے سوال کرتی ہیں، بڑا دماغ خراب کرتی ہیں، اب تم جانو اور تمہاری زندگی۔ مجھے تمہاری دونوں شرائط منظور ہیں، لیکن ہماری بھی ایک شرط ہے، یہ شادی 15 سے 20 دن کے اندر اندر ہی ہوگی۔ میرے بھائی نے کہا ٹھیک ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ شادی کی تیاریاں ہونے لگیں، میری ماں تو خوشی سے نہال ہو گئیں، میں بھی بہت خوش تھی، اپنی بہن کو بھی فوراً بتایا اور بس ہم لوگوں نے شاپنگ شروع کر دی۔ ہم بہت خوش تھے کہ کپڑے بنائیں گے، ڈانس کریں گے، خوشیاں منائیں گے۔ بھائی کی شادی ہے، وہ بھی خاندان کے آخری بیٹے کی شادی ہے۔ میری شادی تو جانے کب ہونا تھی، لیکن اپنی شادی میں مزہ تھوڑی نہ آتا ہے، شادی تو ہمیشہ دوسروں کی انجوائے کرنے کے لائق ہوتی ہے، اپنی شادی میں تو انسان بے بس ہوتا ہے، دلہا ہو یا دلہن اس کے سر شرم سوار ہوتی ہے، دلہن تو اپنی مرضی سے بیٹھ بھی نہیں سکتی، اٹھ بھی نہیں سکتی، تو انجوائے کیا کرے گی؟ بھائی کے لیے جو لڑکی پسند کی اس کا نام حریم تھا، وہ بہت ہی پیاری تھی اور بھائی سے کم عمر بھی تھی، مگر اتنی کم عمر بھی نہیں کہ بھائی کے سامنے بالکل بچی لگے، شاید 22 سال کی تھی۔ امی کو یہ لڑکی بہت پسند تھی، امی تو میری 7ویں آسمان پر تھیں، بہت ہی زیادہ خوش تھیں، جلدی جلدی شادی کی تیاریوں میں لگی تھیں، کہنے لگی میرے بیٹے کا موڈ نہ بدل جائے، پہلے ہی وہ اللہ اللہ کر کے تو مانا ہے۔ بات ان کی بھی ٹھیک تھی، ہم ماں بیٹیوں نے شادی کی اچھی خاصی تیاری کر لی، اپنے سارے ارمان بھی نکالے، سارے رشتہ داروں کو بھی بلوایا، بھابھی کو بھی دیکھ کر بہت خوش ہوئے کہ وہ بہت اچھی اور پیاری تھی۔ بالآخر بھابھی گھر آ گئی، بھائی نے ساری شادی صحرا پہنے رکھا، رشتہ داروں میں سے بھی کچھ لوگ پوچھ رہے تھے تو ہم نے ان سے جھوٹ بولا کہ یہ ہمارے ہاں رسم ہے کہ لڑکے کو صحرا پہنا کر رکھتے ہیں، اس کی شکل سوائے دلہن، اگر کوئی اس سے پہلے اس کی شکل دیکھ لے تو بدشگونی ہوتی ہے اور بعد میں لڑکا لڑکی کے لیے مسئلہ بنتا ہے۔ اب اس بات کے بعد کسی نے بھی یہ نہ کہا کہ میں نے لڑکے کی شکل دیکھنی ہے، کیونکہ سب یہی کہتے تھے کہ لڑکی کے بعد میں کوئی بھی مسئلہ نہ بنے۔ بھابھی گھر آ گئی، اب ہمارا کام تھا بھائی کو کمرے میں بھیجنا۔ میرے بھائی نے کہا میں پہلے ایک بات بتانا بھول گیا تھا، وہ یہ کہ میرے سامنے کوئی ہنسی مذاق نہ کیا جائے، میرا کمرہ ہے، میں چپ کر کے کمرے میں چلا جاؤں گا، چلو سائڈ پر ہو جاؤ۔ میرا بھائی تو بڑا ہی روکھا تھا، پتہ نہیں میری بھابھی کا کیا بننے والا تھا۔ بھائی کمرے میں چلا گیا، ہم سب سکون سے سو گئے، لیکن آنے والے دن ہماری زندگی میں بہت ہی عجیب تھے، ہمیں اس بات کا اندازہ نہیں تھا۔ صبح میں نے بھابھی سے پوچھا کہ ہمارا بھائی پسند آیا، تمہیں کوئی مسئلہ تو نہیں، کوئی الٹی سیدھی بات تو نہیں کی؟ اس نے کہا تھوڑا عجیب سا ہے۔ میری بھابھی نے نہایت سعادت مندی سے سر جھکا کر کہا ایسی کوئی بات نہیں، بہت اچھے ہیں، بھی دیا مجھے۔ اس بات کی ہمیں تو خوشی ہوئی کہ چلو بھائی نے اپنی زندگی کا آغاز تو کیا، ویسے یہ تحفے والی بات ہمیں نہیں بتائی تھی، مگر ہم اس بات سے بہت خوش تھے۔ شادی کو 3 دن گزرے تھے کہ میری بھابھی کھڑے ہو کر بھنڈیاں پکا رہی تھی۔ ویسے تو بھابھی کو ابھی کام کرنے کا نہیں کہا تھا، لیکن انہوں نے کہا آپ کے بھائی کی فرمائش ہے اسی لیے بنا رہی ہوں۔ میں تھوڑا حیران ہوئی کیونکہ میرا بھائی تو ساری زندگی بھنڈیوں سے دور بھاگتا رہا تھا،
اسے تو भिंडियाँ बिल्कुल भी पसंद नहीं थीं, वो भी ऐसी बिना मसाले के और सिर्फ मक्खन के साथ बनाई हुई। मैंने भाभी से कहा, लगता है भाई ने आपके साथ कोई मजाक किया है, उनको भिंडियाँ बिल्कुल भी नहीं पसंद। जिस दिन घर में पक जाएं वो बाहर से खाना खाते हैं। मेरी भाभी ने कहा, पता नहीं फिर इन्होंने मेरे साथ मजाक क्यों किया। मुझे कह रहे थे कि मुझे भिंडियाँ खानी हैं, वो भी इस तरीके से बनी हुई गोश्त नहीं खाना। खैर भाभी बनाकर कमरे में ले गई। भाई और भाभी कमरे में बैठकर ही खाना खाया करते थे। जब से शादी हुई थी भाई भाभी के साथ हमारे सामने नहीं बैठा था। वो पूरा दिन घर से बाहर ही रहता, सिर्फ रात को घर आता और अपने कमरे में जाने के लिए पिछले दरवाजे का इस्तेमाल करता। पहले तो मेरी अम्मी का यही कहना था कि बेटे की शादी करवा दूंगी, हर गम भूल जाऊंगी। हमारी भाभी भी हमारे साथ ठीक थी, घर के काम भी करती, हमारे साथ बैठती, लेकिन जब मेरा भाई पूरा दिन घर से बाहर रहता, घर आते ही उसी तरह पिछले दरवाजे से अपने कमरे में चला जाता, तो अब मेरी अम्मी का दिल दुखने लगा। वो कहती थीं कि शादी के बाद मेरा बेटा बदल गया है। मगर फिर एक दिन भाभी ने हमसे एक शिकायत की। इन्होंने कहा, भाई पूरा दिन घर नहीं आते, मैं कभी भी उनको बुलाऊं, मुझे कोई काम हो या मैंने कहीं जाना हो, मेरे साथ नहीं जाते, मुझे मैके छोड़ने भी एक दफ़े नहीं आए। शादी के बाद मेरे घर वाले और रिश्तेदारों ने हमारी कुछ दावतें रखी थी, इन्होंने वो भी अटेंड नहीं की। अम्मी ने भाभी को कहा था कि कुछ हो मुझे बताना, इसीलिए भाभी ने भी अम्मी को माँ समझकर शिकायत लगा ही दी। अम्मी ने कहा, मैं इसको ठीक करूँगी, हमें तो लगा था शादी के बाद ये हमें भूल गया है, ये तो तुम्हें भी टाइम नहीं देता, मसरूफ़ कहाँ है। अम्मी तो लड़ने मरने पर उतर आई थी, मगर मैंने सोचा एक अच्छा सा प्लान बनाते हैं। वैसे भी आज भाई की सालगिरह थी। मैंने भाभी से कहा, आप तैयार हो जाएं, एक कमरे में केक और सामान रखकर उस कमरे को भी तैयार कर देते हैं और आपको अंदर बिठाकर भाई को अंदर भेज देंगे, उनको सरप्राइज़ दीजिएगा, वो बहुत खुश हो जाएंगे। मैंने अपनी भाभी के साथ मजाक में प्लान बना लिया, वो भी तैयार हो गई। मैंने उनको कहा, आप अपना अच्छा सा दुल्हन वाला जोड़ा ही पहन लें। इन्होंने कहा, दुल्हन वाला जोड़ा ही पहन लिया। भाई से झूठ भूलकर दोपहर में ही घर बुला लिया कि अम्मी की तबीयत ख़राब है, फ़ौरन घर आ जाओ। भाभी को पहले से ही कमरे में छुपा दिया। मुझे तो ये सब करने में बहुत मज़ा आ रहा था कि भाई चौंक जाएंगे और उनको कितनी खुशी होगी। हमने इनकी सालगिरह भी याद रखी। भाई घर आए तो कहने लगे, अम्मी कहाँ हैं, क्या हो गया। मैंने कहा, वो सामने वाले कमरे में बैठी हैं, आप खुद ही जाकर देख लें। दरअसल सामने वाले कमरे में अम्मी नहीं बल्कि भाभी थीं। मैंने भाभी को कहा था कि जैसे भाई आए आपने बर्थडे विश करना है। मेरी अम्मी ने कहा, बिल्कुल बच्ची हो। मैंने अम्मी से कहा, हर काम एक तरीके से नहीं होता, कुछ काम बहुत प्यार मोहब्बत से भी करने चाहिए। भाई अंदर चला गया, मैं बाहर खड़ी हंस रही थी कि अभी ये चौंक जाएगा, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि मैं और मेरी अम्मी ही चौंक गए। मेरी भाभी चीखें मारती हुई कमरे से बाहर निकली और आकर मेरी अम्मी के गले लग गई। हमें इस बात की उम्मीद नहीं थी कि ये सब क्या हो गया था। मैंने कहा कि क्या हो गया, क्यों डर रही हो। मेरा भाई भी बाहर आ गया, वो भी बहुत परेशान लग रहा था। तो मेरी भाभी ने ऐसी बात की कि हम हैरान रह गए। मेरी भाभी ने कहा, ये कौन सा शख्स कमरे में आ गया, आपने मुझे अंदर भेजकर इसे भेज दिया। अगर मेरे शौहर को पता चल गया तो वो क्या सोचेगा मेरे बारे में। आप लोग मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। क्या आप मेरे शौहर से मेरी तलाक करवाना चाहते हैं। मेरे खिलाफ प्लान बनाया है आप लोगों ने। मेरी अम्मी ने कहा, क्यों पागलों जैसी बातें करती हो, तुम इस शख्स को नहीं जानती। उसने कहा, मैं इसे पहली दफ़े देख रही हूँ, मैं बिल्कुल नहीं जानती कि ये कौन है, जबकि मेरा भाई मेरे सामने ही खड़ा था। हम सब हैरान परेशान रह गए, जबकि मेरे भाई की शक्ल से लग रहा था जैसे वो इतना हैरान नहीं था। मेरी भाभी की शक्ल को देखकर नहीं लगता था कि वो मजाक कर रही है। फिर भी मैंने कहा, हमने भाई के साथ मजाक करना था, आप हम सब के साथ मजाक कर रही हैं। क्या हो गया है आपको, तुम लोग मेरे साथ क्या कर रहे हो, मुझे पागल बनाना चाहते हो, मैं इसको नहीं जानती। वो अपने कमरे में गई, अपना मोबाइल लेकर आई और मुझे दिखाकर बोली, ये देखो, ये मेरा शौहर है, इसके साथ मैंने ये सेल्फ़ी आज बनाई है। क्या ये, क्योंकि वो कमरा भी हमारा ही था, मगर मेरी भाभी के साथ जाने कौन शख्स खड़ा था। जब वो तस्वीर मेरी माँ ने देखी तो मेरी माँ भाई की तरफ बढ़ी, उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। मेरी माँ इस लड़के को जानती थी, वो मेरे भाई के बचपन का दोस्त था जो सऊदी अरब था और शायद अब वापस आ गया था। मेरी माँ ने मेरे भाई को भी बिठा लिया, हम सब भी वहाँ मौजूद थे। मेरी अम्मा ने कहा, बताओ ये सब क्या है।
تم نے یہ کیا کیا؟ کہنے لگا یہ آپ کی بہو نہیں ہے، میں نے شادی نہیں کی اس سے۔ دراصل میں کسی سے بھی شادی نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ میں کبھی بھی کسی عورت کو اولاد کی خوشی اور شادی شدہ زندگی کی رفاقت نہیں دے سکتا۔ لیکن آپ لوگ میرے پیچھے پڑے تھے، آپ نے تو باقاعدہ اپنی بیماری کے بہانے بنانا شروع کر دیے۔ اسی لیے میں نے اپنے دوست سے رابطہ کیا جس کا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا۔ اسے بھی لڑکی کا رشتہ نہیں مل رہا تھا، کیونکہ ایک اکیلے لڑکے کو کوئی بھی اپنی بیٹی دینا نہیں چاہتا تھا۔ اس لیے میں نے وہ صحرا باندھ کر رکھنے والی شرط رکھی تھی اور اسی لیے اس کو اوپر والے کمرے میں رکھا تھا، کیونکہ پچھلے دروازے سے میرا دوست اوپر جاتا تھا۔ وہ اس کا شوہر ہے، میرے دوست کے ساتھ ہی اس لڑکی کا نکاح ہوا ہے اور یہ میرے دوست کی بیوی ہے۔ یہ لوگ اسی کمرے میں رہتے ہیں۔ صبح گھر میں آنے کی اداکاری کرتا تھا جبکہ میں اپنے دوست کے گھر میں رہ رہا ہوں۔ میں نے اپنے دوست سے کوئی بات نہیں چھپائی۔ اس لڑکی کو بھی پتہ ہے کہ یہ سب ڈرامہ تھا۔ اس سے بھی کوئی ایسا جھوٹ نہیں بولا جس سے اس کی عزت پر کوئی آنچ آئے۔ میں تو آج تک اس لڑکی کے روبرو بھی نہیں گیا۔ یہ میرے دوست کی بیوی ہے، میری بھابھی ہے، میری بہنوں جیسی ہے۔ میری بھابھی نے بھی کہا، میں نے بھی اس شخص کو پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ میرے بھائی کا کہنا تھا آپ لوگوں نے مجھے اس کے کمرے میں بھیج دیا، ورنہ تو میں شاید اس کو زندگی بھر بھی نہ دیکھتا۔ لیکن میری ماں یہ سن کر رونے لگی، کہا کہ اگر ایسا مسئلہ تھا تو یہ بات مجھے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ مجھ سے اتنا بڑا ڈرامہ کروایا۔ میں اس کو اپنی بہو سمجھتی رہی کہ یہ میری بہو نہیں ہے۔ میں نے سارے خاندان میں یہی مشہور کیا کہ تمہاری شادی ہو گئی ہے۔ تم نے یہ سب کچھ کیوں کیا؟ کیوں سب کچھ اتنا الجھا دیا؟ کس کس کو جواب دیں گے ہم؟ میں تو سمجھ رہی تھی کہ بیٹے کی شادی کر کے فرض سے آزاد ہو گئی ہوں، مگر میرا مسئلہ تو وہیں کا وہیں کھڑا ہے۔ میرے اپنے بیٹے نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ کبھی سنا ہے کسی نے کوئی کسی کے ساتھ ایسا کرتا ہے؟ تم سارے ایک ساتھ ملے ہوئے تھے، تم سب کو یہ بات پتہ تھی۔ میں بیچ میں بیوقوف بن گئی۔ میرے بھائی نے کہا میں کسی لڑکی سے شادی کر کے اس کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتا۔ میں نے بہت علاج کروایا لیکن میرا کوئی علاج نہ ہو سکا۔ کس طرح یہ بات آپ سب کو بتاتا؟ آپ لوگ کبھی یہ بات نہ سمجھتے۔ آپ کو تو بس میری شادی کروانا تھی، لیکن آپ اسے اپنی بہو سمجھے، کیونکہ میرا دوست بھی تو آپ کو ہی ماں کہتا تھا نا۔ وہ سعودی عرب سے واپس آ گیا ہے، یہ اس کی بیوی ہے۔ جس کو اپنی بھابھی کہہ رہی تھی وہ لڑکی بھی قدرے سکون میں آ گئی، کیونکہ اس کے ساتھ کچھ غلط نہیں ہوا تھا۔ میرے بھائی کا دوست بہت اچھا انسان تھا۔ میرے بھائی نے یہ بھی بتایا کہ وہ اسے ساتھ لے کر واپس سعودی عرب جانا چاہتا ہے۔ اچھا ہوا آج یہ بات سامنے آ گئی، ورنہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے پتہ نہیں کتنے جھوٹ بولنا پڑتے۔ شام کو میرے بھائی کا دوست بھی آ گیا، اس نے بھی معافی مانگی۔ اس کا کہنا تھا یہ میرا دوست ہے، اس نے مجھے جو کرنے کو کہا میں نے کر دیا۔ میری ماں نے میرے بھائی کے دوست کو بھی باتیں سنائیں کہ تم نے اپنا مطلب نکال دیا، کم سے کم تم مجھ سے اصل بات تو بتا دیتے۔ اس نے کہا میں واقعی خود غرض ہو گیا تھا، ورنہ میں کیا کرتا۔ میری ماں نے میرے بھائی سے کہا کہ اب اس لڑکی کے گھر والوں کو سچ بتانا تمہاری اور تمہارے دوست کی ذمہ داری ہے۔ کل کو ہم سے کوئی سوال نہ کرے، کیونکہ ان کو تو تمہاری ہی شکل دکھائی تھی۔ پتہ نہیں تم لوگوں نے 1 مہینے تک یہ سب کیسے چھپا لیا۔ میرے بھائی کا دوست اپنی بیوی کو لے کر وہاں سے چلا گیا۔ جاتے ہوئے وہ لڑکی جس کو میں بھابھی ہی کہتی تھی بہت اداس تھی، کہنے لگی لوگوں کے ساتھ رہ کر مجھے خوشی ہو رہی تھی، لیکن میری ماں نے سمجھایا کہ جو گھر شوہر کا ہوتا ہے وہی عورت کا گھر ہوتا ہے، جہاں اس کو اس کا شوہر رکھتا ہے، لیکن ملنے کے لیے ضرور آنا۔ میں نے تو تمہیں دل سے اپنی بہو مان لیا تھا۔ وہ بھی وہاں سے ہمیشہ کے لیے چلی گئی اپنے شوہر کے ساتھ، اور میرے بھائی نے میری امی سے کہہ دیا میں کسی سے شادی نہیں کرنا چاہتا، اس لیے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ بھائی کے لیے افسوس تو بہت ہوا، لیکن اس نے ایک فیصلہ کیا، لیکن پھر اس کے ایک اور فیصلے سے ہم سب کو اس پر فخر ہونے لگا۔ اس نے 2 بچوں کو گود لے لیا، ان کو باپ بن کر پالنے لگا۔ اس کا کہنا تھا ساری زندگی میں ان کو پالوں گا، یہی میرا سہارا بنیں گے۔ میری ماں کے دل میں آج بھی بہو کی خواہش ہے، وہ آج بھی کوئی ایسی لڑکی تلاش کرتی ہے جو بے شک پہلے سے طلاق یافتہ ہو مگر میرے بھائی کے ساتھ رہے۔ لیکن بھائی کا کہنا ہے اسے کسی کے ساتھ بھی نہیں رہنا۔ حریم اور اس کا شوہر ہم سے رابطے میں ہیں، ایک دفعہ ہم سے ملنے بھی آ چکے ہیں۔ وہ گھر میں آتے ہیں تو رونق لگ جاتی ہے۔ اللہ نے ان کو پیاری سی بیٹی دی ہے۔ ان دونوں کو خوش دیکھ کر بہت خوشی ہوتی ہے۔ کبھی کبھی پرانی باتوں پر ہنستے بھی ہیں، لیکن اپنے بھائی کے لیے آج بھی بہت افسوس ہوتا ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔
کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔